नाज़रीन हम एक बड़े खतरनाक और पेनफुल टाइम से गुजर रहे हैं, और पेनफुल इसलिए है जो कुछ गजा में हो रहा है ये बहुत ही पेनफुल है, इसका एक एक लम्हा जो है वो पेनफुल है, और डेंजरस और खतरनाक इसलिए है कि दुनिया जो है वो जंगों की तरफ जा रही है, बहुत सारी नेशंस की तरफ जंगें बढ़ रही हैं और मिडिल ईस्ट में जंगें फैल रही हैं। और ये जो काम इजराइल ने किया है कि 22 महीनों के बाद, और पूरी दुनिया से सीज फायर की डिमांड्स भी आई, रिक्वेस्ट भी आई, वार्निंग भी आई, उस सब को इजराइल ने रिजेक्ट करते हुए एक नया अग्रेशन जब वो शुरू कर दिया है। तो इस सारे मामले से इजराइल ने दुनिया को एक बड़े खतरनाक तरीन पॉइंट के ऊपर वो ले आया है, बड़े डेंजरस और सेंसिटिव पॉइंट के ऊपर ले आया है, क्योंकि नेवर एवर नाज़रीन इन द मॉडर्न हिस्ट्री ऐसा कभी भी नहीं हुआ किसी भी कॉन्फ्लिक्ट के बारे में, चाहे वो अफगानिस्तान हो, चाहे वो इराक हो, चाहे वो वट एवर द कॉन्फ्लिक्ट आप उठाकर देख लें, कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि सारी दुनिया उसके बारे में सीज फायर कर रही है और वहां पर सीज फायर ना हुआ हो। इवन यूक्रेन में आज वो सूरत हाल नहीं है कि सारी दुनिया वहां पर सीज फायर कर रही है और इस तरह की कोई सूरत हाल है कि सीज फायर नहीं हो रहा, वो तो खुद नहीं चाहते ना सीज फायर करना। सिर्फ एक ही वाकया में मिलता, और वहां पर तो एक जंग हो रही है, यहां पर तो जंग भी नहीं हो रही, तो सिर्फ हमें एक वाकया मिलता है। तो सोचिए ये कितनी अजब बात है कि सारी दुनिया सीज फायर कर रही है लेकिन सीज फायर हो नहीं रहा है, और इजराइल उसके जवाब में नया अग्रेशन जब वो करता चला जा रहा है। तो इससे ये बात भी वाज़ेह है कि इजराइल कैसे दुनिया को कंट्रोल करता है, दुनिया की गवर्नमेंट्स को कंट्रोल करता है, उसकी लॉबीज कैसे कंट्रोल करती हैं। तो वो जो सारी थेरीज हैं, जो सारी कहा जाता है कि ये तो बस कंट्रोवर्शियल थेरीज हैं, वो भी सच साबित होती हैं। तो इसलिए ये लड़ाई सिर्फ यहां पर एक स्टेट ऑफ इजराइल के साथ नहीं है, बल्कि ओवरऑल जो सिस्टम जो दुनिया को जकड़े हुए है वो सारा कनेक्टेड है, क्योंकि यहां पर जब स्टेट ऑफ इजराइल को शिकस्त होगी तो पूरा ऑर्डर जो है वो उसके साथ गिरेगा। अब इधर ईरान ने जो है वो नाज़रीन जंगी मशकें इस वक्त लॉन्च कर दी हैं, ईरान ने ड्रिल्स जो है वो लॉन्च कर दी हैं, वहां पर नए टेस्ट वो कर रहे हैं, और इसी दरमियान ईरान के राब्ते जो है वो मिस्र के साथ हो रहे हैं, इनफैक्ट टर्की के राब्ते भी मिस्र के साथ हो रहे हैं, और दोनों मुल्क जो है वो मिलिट्री जो टाइज हैं उस हवाले से बातचीत कर रहे हैं, क्योंकि जो गजा में इजराइल प्लान कर रहा है उसमें सबसे पहला जो मुल्क मुतासर होगा वो मिस्र है। तो ईरान भी मिलिट्री जो कॉपरेशन है उसको डीप कर रहा है, टर्की भी जो मिलिट्री कॉपरेशन है इजिप्ट के साथ उसको डीप कर रहा है, और बेलारूस के साथ ईरान ने मिलकर यह अनाउंस किया है कि वो पूरी तरह से अमेरिका की जो हेजेमनी है उसका सामना करेंगे। और जो मागा है यानी मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को प्रेशराइज कर रही है, जो उन्होंने एक इजरायली ऑफिशियल को छोड़ा है जो चीफ था साइबर सिक्योरिटी का, उस पर संगीन तरीन चार्जेस थे, लेकिन उसको खुफिया तरीके से चुपके से उसको रिहा कर दिया गया। तो वहां पर बहुत ज्यादा गुस्सा जो वो पाया जा रहा है, और वेस्ट बैंक में आज एस्केलेशन देखी जा रही है, वेस्ट बैंक में बड़े अटैक्स इजरायलियों पर हुए हैं। तो ये तमाम तरह सूरत हाल जब आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज करते हैं ईरान के हवाले से, बहुत सारी खबरें हैं। बुनियादी जो लड़ाई मिडिल ईस्ट में लड़ी जा रही है वो ईरान के खिलाफ है, ये जो सारी रेजिस्टेंस है इसको ईरान ही सपोर्ट करता है। तो बुनियादी लड़ाई यहां पर ईरान से लड़ी जा रही है, और बरह रास्त लड़ाई भी हमने 12 दिन में देखी, और बाकी जो इनडायरेक्ट फाइट है वो भी सारी ईरान के साथ है। तो 12 दिन की फाइट के बाद पहली बार ईरान ने जंगी मशकें जो है वो शुरू कर दी हैं, और उसमें बहुत सारे नए टेस्ट भी किए जा रहे हैं। एसोसिएटेड प्रेस, ईरान नेवी लॉन्चेस कंट्रीज फर्स्ट मिलिट्री ड्रिल्स सिंस 12-day वॉर विद इजराइल। Sustainable power 1404 drills, Iran's Nasir Qadir and Qadir anti-ship cruise missiles destroy targets। तो ये बहुत सारे मिसाइल जो है उन्होंने यहां पर टेस्ट किए हैं, और ये गल्फ ऑफ ओमान के अंदर हो रही हैं और बहरे हिंद के अंदर ये जंगी मशकें हो रही हैं। तो यानी ये वही एरिया है जहां पर बुनियादी तौर पर लड़ाई होनी है अमेरिका से, और गल्फ ऑफ ओमान में कशीदगी अक्सर रहती है क्योंकि साथ ही स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है, तो यहां पर और बहरे हिंद के अंदर भी उनकी जंगी मशकें जो हो रही हैं। ईरान ने भरपूर सपोर्ट का ऐलान किया है वेनेजुएला के हवाले से। वेनेजुएला जो है वो इस वक्त बड़े डेंजरस तरीन सूरत हाल में आ गया है, क्योंकि वो जंग की तरफ मामला जा रहा है। ईरान कंडेम्स यूएस वॉर मॉन्गरिंग पॉलिसी टुवर्ड वेनेजुएला, वॉर मॉन्गरिंग पॉलिसी। अब नाज़रीन, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहलाने वाली अब वो वेनेजुएला के साहिलों पर उसके वॉरशिप्स आकर खड़े हो गए, यानी जैसे वो इराक में, लिबिया में और आगे पीछे शाम में जमहूरियत लाने के लिए आए थे, तो अब वो वेनेजुएला के साहिलों पर जमहूरियत आकर जब वो खड़ी हो गई है, और व्हाइट हाउस ने मडोरो को डिक्लेयर कर दिया है एक इलिजिटिमेट हुक्मरान। किसी भी जंग से पहले यही होता है, उसकी गवर्नमेंट इलिजिटिमेट है, उसका लीडर डिक्टेटर है, फलाना है। तो मडोरो को इलिजिटिमेट हुक्मरान डिक्लेयर कर दिया है, और साथ व्हाइट हाउस ने मजीद ये कहा है कि वो तो ड्रग माफिया है, और वो इस पूरे रीजन में जो ड्रग सारा है वो चला रहा है, और ये ड्रग्स है वो अमेरिका भी भेज रहा है। तो इसलिए मडोरो को जो है वो हम अकाउंटेबल ठहराएंगे, मडोरो को जो है वो हम जो है उसको सजा देंगे, ये व्हाइट हाउस ने जब ऐलान किया है। और वो कह रहे हैं कि हम तो सिर्फ वहां पर ड्रग्स से जो है वो लड़ने जा रहे हैं, क्योंकि ड्रग्स जो है वो वहां से अमेरिका भेजते हैं। ये अब नया किस्सा है, यानी वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन, न्यूक्लियर प्रोग्राम, इसको जवाब बनाकर जंगें होती नहीं, और अब जो है वो ड्रग्स को जवाब बनाकर एक अलग सतह की जंग। और ये बात ध्यान में रखें कि वेनेजुएला चूंकि सबसे ज्यादा ऑयल रिजर्व्स दुनिया में, सऊदी अरेबिया से भी ज्यादा ऑयल रिजर्व्स है वो वेनेजुएला के पास है, और सिर्फ
آئل نہیں ہے, وہاں پر گولڈ بھی ہے, اور اس وقت امریکہ کو نیچرل ریسورسز کی بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ اس کا جو کرنسی ہے وہ پوری طرح سے ایک تو کمزور تیزی کے ساتھ ہو رہی ہے, کیونکہ یہ جب کرنسی بنی تھی تو یہ لنک تھی ود گولڈ, ٹھیک ہے نا, تو 71 کے بعد اس کو ڈی لنک کر دیا گیا, اور بس جو ہے وہ اس کی پرنٹنگ ہوتی رہی آج تک وہ پرنٹ ہو رہا ہے, وہ کسی چیز کے ساتھ لنک نہیں ہے. سو اب ان کو نیچرل ریسورس کی بہت زیادہ ضرورت ہے, تو آئل, تو گولڈ, اور پھر اسٹریٹجک امپورٹنس بھی بہت زیادہ ہے وینزویلا کی, کیونکہ اس ریجن میں وینزویلا کا بہت بڑا کردار ہے امریکی ہیجمنی کو چیلنج کرنے کے لیے. تو وہاں پر اب یہ بڑا خطرناک ٹائم ہے کہ وارشپس ان کے دروازوں کے پر آ کر کھڑے ہو رہے ہیں اور ڈپلائے ہوتے چلے جا رہے ہیں, اور پتہ نہیں یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. اور بیلاروس میں ایران کے صدر موجود ہیں, وہاں پر انہوں نے کہا ہے پزیکشیا سیز ایران اینڈ بیلاروس کلوز رینکس اگینسٹ US لیڈ یونیلیٹرلزم. امریکہ کی جو بدماشی ہے, امریکہ کا جو یونیلیٹرلزم ہے, امریکہ کی جو ہیجمنی ہے, ڈومینیشن ہے, اس کے ساتھ ہم بھرپور طریقے سے سامنا کریں گے. یہ جو مڈل ایسٹ میں ہو رہا ہے یہ بھی امریکی یونیلیٹرلزم ہی کا نتیجہ ہے. تو دیکھیے یہ ساری جو ہے وہ وکٹمز قومیں ہیں, بیلاروس, ایران, کیوبا, وینزویلا, یہ ساری وکٹم قومیں ہیں. تو ان کے پاس دو ہی آپشن ہیں, یا تو یہ سرنڈر کریں گے یا پھر لڑیں گے. ڈپلومیسی کا آپشن ان کے پاس نہ تھا نہ ہے. امریکہ اور اسرائیل یہ پرٹینڈ تو کرتے ہیں کہ ہم ان کو آپشن دے رہے ہیں اور ڈائلاگ کر رہے ہیں, لیکن وہ آپشن کبھی نہ ایگزسٹ کرتا تھا نہ آج ایگزسٹ کرتا ہے. تو سرنڈر ہے یا فائٹ ہے, دو ہی آپشن ہے. تو باقی دنیا تو سرنڈر کر چکی ہے, لیکن یہ قومیں سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جنگ کرنا بھی ان کا مقصد نہیں ہے, لیکن ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے. تو یہ آپس میں جتنی کیپیسٹی میں اکٹھے ہو سکتے ہیں یا جتنی طاقت اکٹھی کر سکتے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں. اور اس سارے سینیریو میں ایران کا نیوکلر اس لیے سب سے زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے. دیکھیں ورلڈ وار کے بعد سے لے کر آج تک اگر آپ دیکھیں جو اسلامی دنیا مثال کے طور پر اگر اس سے امریکہ کی جنگ ہوتی ہے تو کون سا اسلامی ملک ہے جو امریکہ سے جیت سکتا ہے؟ ایک طرح سے کسی کی بھی ملٹری مائٹ جو ہے وہ امریکہ کے مقابلے کی تو نہیں ہے. تو پھر جو نیوکلر ہوتا ہے وہ ساری ملٹری مائٹ کو چیلنج کر دیتا ہے. تو اس لیے ایران کا جو نیوکلر ہے وہ ان وکٹم قوموں میں, چونکہ کسی کے پاس بھی نیوکلر نہیں ہے, تو ایران کا نیوکلر ہونا وہ ایک یعنی ان کی نمائندہ گورنمنٹ کے طور پر, نمائندہ نیشن کے طور پر بڑا امپورٹنٹ ہوگا. اور دوسرا پھر مڈل ایسٹ میں سارا طاقت کا توازن بدل جاتا ہے کہ کنونشنل جو پاور ہے وہ تو پھر سائڈ پر رہ جاتی ہے نا, کیونکہ آپ کے پاس نیوکلر آ گیا ہے. اس لیے یہ نیوکلر جو ہے نا یہ سب سے امپورٹنٹ ترین بات ہے, اس لیے وہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ یہ نیوکلر بنے. اور ایران کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہے کہ جب ان پر دوبارہ بھی حملہ ہونا ہے تو وہ بھی نیوکلر کی طرف جب وہ بڑھیں. تو کہیں نہ کہیں ایران کام کر رہا ہوگا خفیہ انداز میں. ابھی پچھلے دنوں جو ہے وہ ایران کے جو سائنٹسٹ ہیں نیوکلر, انہوں نے رشیا کا دورہ بھی کیا ہے. اچھا, اسی درمیان ایران کے رابطے جب وہ مصر کے ساتھ ہو رہے ہیں, اور مصر سے اس لیے ہو رہے ہیں کہ مصر پہلا ملک ہے جو متاثر ہونا ہے, اور سب سے پہلے فلسطینیوں کو انہوں نے مصر ہی ڈسپلیس کرنا ہے. اور جس فیز کا اب وہ آغاز کر چکے ہیں ایک طرح سے, تو اب یہ فیز اسرائیل کے مطابق آ گیا ہے کہ انہوں نے فلسطینیوں کو ڈسپلیس کرنا ہے. تو آگے آنے والے دن اور ویکس جب وہ بہت زیادہ خوفناک ہونے جا رہے ہیں. تو ایران اینڈ ایجپٹ سینشور اسرائیل's plan to take over Gaza, relocate residents. تو ایجپٹ جو ہے وہ ملٹری ایک سپورٹ یعنی ٹرکی سے وہ فائٹر جیٹس لے رہا ہے, ایران کے ساتھ بھی ملٹری ٹائز, اور چائنا کے ساتھ سے بھی وہ ملٹری اور ٹریننگ اور بہت سارے اکوپمنٹ وہ ایکوائر کر رہا ہے. تو مصر بھی تیزی کے ساتھ اپنی طاقت بڑھانے کے اوپر جب فوکس کر رہا ہے, لیکن مصر نے کافی دیر کی ہے, اور مصر نے جو گیس ڈیل کی ہے وہ اس کی بہت بڑی غلطی ہے, اور بالکل اس کو سوٹ نہیں کرتی تھی اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر. ایک بڑا عجب واقعہ ہوا ہے, ایک ہیکر جو ہے وہ سامنے آئے اور انہوں نے ویڈیو جاری کی ہے. انہوں نے وارن کیا ہے مصر کو کہ وہ اسرائیل کے ساتھ جو گیس ڈیل ہے اس کو کینسل کریں, اور انہوں نے اپنی اس ویڈیو میں ایک اور ویڈیو ایڈ کی, اور وہ ایجپٹ کے انٹیریئر منسٹر ہیں, اور ان کی ویڈیو کال تھی, سیکسول ریلیٹڈ ویڈیو کال تھی جو انہوں نے اس میں ایڈ کی, اور انہوں نے کہا کہ اگر یہ گیس ڈیل کینسل نہیں کریں گے تو ایسی اور بہت ساری ویڈیوز ہے وہ میں ریلیز کرنے جا رہا ہوں. یہ وہ ہیکر پتہ نہیں وہ ان نون ہیکر ہے جو سامنے آیا. اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ اسٹرینتھنگ ڈیفنس پاور ایران سول شیلڈ اگینسٹ تھریٹس, ٹاپ جنرلز. اور رشیا نے ایران کے حق میں اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے, چائنا کے بعد چائنا نے بھی اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے, رشیا نے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ یورپ جو سنیپ بیک ایکٹیویشن کرنے جا رہی ہیں یہ فنڈامنٹلی انلیگل ہے, جو سینکشنز ایران پر لگنے جا رہی ہیں. اگلے ہفتے 10 دن کے اندر ایران پر سینکشن جب اناؤنس ہو سکتی ہیں, جس سے معاملات اور خراب ہوں گے, اور یہ ایک لیجیٹیمیسی ہوگی اسرائیل کے لیے, سو کالڈ لیجیٹیمیسی, کہ جب سینکشنز بھی لگ گئی ہیں اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ایران نیوکلر بنا رہا ہے تو پھر اس کے اوپر اٹیک کر دیا جائے. اور جو پولینڈ میں واقعہ ہوا ہے وہ بھی امپورٹنٹ ہے. پولینڈ میں رشین ڈرونز گرے ہیں جو ایرانی ڈرونز ہیں, ٹھیک ہے نا, شہید ڈرونز ہیں, رشیا کی طرف سے وہاں پر گرے ہیں. تو اس طرح یہ معاملہ کافی سینسٹیو ہے. کئی اب یہ ساری ڈائمینشنز آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. اسی درمیان امریکہ میں ایک تو پبلک اوپینین تیزی کے ساتھ شفٹ ہو رہی ہے. کل ایک نیا سروے بھی سامنے آیا, رائٹرز نے وہ سروے کیا جس میں میجورٹی آف امریکنز یہ کہتے ہیں کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کر لینا چاہیے. یہ کل رائٹرز نے اور ایسوسیٹڈ پریس نے جوائنٹلی سروے کیا. میجورٹی آف امریکنز یہ کہتے ہیں کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کر لینا چاہیے.
और दूसरा वहां पर यह है कि जो खबर लीक हुई, सामने आई कि जो चीफ था साइबर का नेतन्याहू का, उसको इन्होंने रिलीज कर दिया, जिस पर बड़े संगीन तरीन चार्जेस थे सेक्सुअल एक्टिविटी के बच्चों से। तो उसके ऊपर बड़ा गुस्सा है। मागा इरप्ट्स आफ्टर इजरायली ऑफिशियल चार्ज्ड इन चाइल्ड सेक्स रिंग फ्लीज यूएस। ट्रंप allies slam release of Israeli cyber chief accused in child sex sting. The Make America Great Again movement is pressuring the Trump administration after allowing a detained Israeli official to leave the country. अब ये वहां पर बिल्कुल एक अजब मामला है, यानी वो इसको किसी सूरत कबूल करने के लिए तैयार नहीं है कि इजराइल इस हद तक अमेरिका में हावी है, और इससे पहले इजरायली यहां पर क्या क्या कुछ करते रहे हैं, उनको कैसे यहां से जब रिलीज किया जा चुका है। और ग्रोक जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का फीचर है ट्विटर का, उससे लोग वहां पर अमेरिकन पूछ रहे हैं, तो ग्रोक ने बताया कि 2014 से लेकर 2025 तक 60 ऐसे लोग हैं, ऐसे इंडिविजुअल्स हैं जो इस तरह के गैंग्स चला रहे थे, और वो उनको इसी तरह से रिलीज कर दिया गया, गिरफ्तार हुए और उसके बाद उनको खुफिया तरीके से रिलीज कर दिया गया। 60 ऐसे इंडिविजुअल्स हैं, तो ये रिकॉर्ड भी उनके सामने आ रहा है। तो इसलिए गुस्सा वहां पर शदीद है कि अच्छा, मतलब इजरायली हमें ऐसे कंट्रोल, चले हम तो ये समझते हैं कि भाई हम इजराइल को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, हमारे अलायंस के बारे में दुनिया जो भी कहे, लेकिन इन पावर तो हम हैं। अच्छा, अब पता चल रहा है कि नहीं, इन पावर तो इजराइल है जो हमें कंट्रोल किए हुए, और वो हमारे लोगों के साथ आकर यहां पर जो मर्जी करता रहा और फिर उसको रिलीज कर दिया जाए। तो बड़ा गुस्सा वहां पर है। जो माइक हॉकबे है, जो एम्बेसडर अमेरिका का इजराइल में, जरा उसकी स्टेटमेंट देखिए। कहता है यूएस एम्बेसडर हॉकबे सेज यूरोपियन रिकॉग्निशन ऑफ पैलेस्टाइन हर्ट हॉस्टेजेस टॉक्स। अब ये है तो अजब सी बात, लेकिन डिस्कस करना इसलिए जरूरी है कि वहां पर वो किस अंदाज में एक दूसरे को कम्युनिकेट करते हैं। अब अमेरिकी एम्बेसडर ये कह रहा है यूरोपियंस को कि ये जो तुमने फिलिस्तीनी रियासत को तस्लीम करने की बातें की हैं, इससे जो यहां पर मामला हल नहीं हो रहा, अमन नहीं हो रहा तुम्हारी इस बात से। तो ये लॉजिक कौन सी लॉजिक है? तो ये वो लॉजिक है, देखें, इजरायली उनको ये कहते हैं कि फलस्तीनियों के लिए कोई सपोर्ट अनाउंस होनी नहीं चाहिए। अगर फलस्तीनियों के लिए कोई भी सपोर्ट होगी तो इससे उनको एक हौसला मिलेगा। तो अगर उनको यह बावर करवा दिया जाए कि तुम्हें बचाने के लिए कोई भी नहीं आएगा दुनिया में, अरब्स तो फारिग हो गए, बाकी दुनिया में भी कोई तुम्हें बचाने के लिए आने वाला नहीं है, तो उसके बाद वो सरेंडर कर देंगे। एक तो ये बात। दूसरा, वो ये कहते हैं कि तुम जो ये धड़ाधड़ फलस्तीन के हक में बातें कर रहे हो, तुम्हारा क्या लगता है फलस्तीन, और क्या हो गया अगर हमने एक जेनोसाइड कर ली? तुमने 500 साल में क्या किया है? अगर हमने एक जेनोसाइड कर दिया तो क्या हुआ? तुमने जो सेटलर कॉलोनीज बनाई हैं दुनिया में, तो तुम वहां पर ये नहीं करते रहे हो? आज तुम जब ये चोला पहनकर ह्यूमन राइट्स का आ गए हो, हमें नहीं पता तुम्हारी हैसियत और तुम्हारी हिस्ट्री क्या है। और फिर वो उनको कहते हैं, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, कि अगर तुम हमसे ताल्लुक तोड़ रहे हो, हमारे खिलाफ जा रहे हो, तो तुम मुसलमानों से इत्तेहाद बना रहे हो। यानी अब तुम अलायंस बनाओगे मुसलमानों से, हमें छोड़कर, और हम जो आपके रिलायबल पार्टनर हैं और आप जैसे हैं, हमारा कल्चर सेम है, हम अंग्रेजी बोलने वाले हैं, गोरे चिट्टे हैं, और हमारी शेयर्ड हिस्ट्री है, शेयर्ड बिलीव्स हैं, शेयर्ड वैल्यूज हैं, अब तुम इन बारबेरियंस के साथ जाकर ताल्लुकात बनाओगे। तो वो इस अंदाज से, और ये लॉजिक वहां से आती है, वरना ये कौन सी लॉजिक है कि भाई वहां पर सीज फायर की बात करने से यहां पर अमन नहीं हो रहा? ये कौन सी लॉजिक है? तो ये इतनी बेरहम लॉजिक है जो आपके सामने मैंने रखी है। अच्छा, इजराइल जो है वो फौज की शदीद कमी का सामना है, और खबर यह है कि इजराइल ने बाकायदा अपना जो डायस्पोरा है पूरी दुनिया में, वेस्टर्न कंट्रीज में खासतौर पर, उसको कह दिया है कि वो लड़ने के लिए इजराइल आए। ABC quoting Israeli army officials, the army issued a call to all the communities abroad due to severe shortages of soldiers. अब ये अलग सतह का प्रॉब्लम है, देखें, यानी वो इनके मजहब के लोग दुनिया में जहां जहां भी रहते हैं, उनको उन्होंने कहा है कि वो इजराइल आए लड़ने के लिए। देखें, मिसाल ऑस्ट्रेलिया में रहता है कोई, यूरोप में रहता है कोई, कनाडा में रहता है कोई, मैक्सिको में रहता है, तो उनको कहा जा रहा है कि वो यहां पर आकर लड़ें। नेशनल वो उस कंट्री का है, लेकिन लड़ेगा आकर इजराइल के लिए, ये तो उन मुल्कों के लिए बड़ा ट्रबल होने वाला है। और दूसरा, मिसाल के तौर पे कोई मुस्लिम मुल्क ये कह सकता है किसी दूसरे मुल्क के नेशनल को मजहब की बुनियाद के ऊपर कि तुम आकर इधर हमारे लिए लड़ो, तो ये तो बड़ी अजब सी बात है। और फिर वहां पर यानी वो फौजियों को भी कह रहे हैं, जो इनके मजहब के लोग मुख्तलिफ फौजियों में हैं, उनको भी कह रहे हैं कि आकर लड़ो। और ऑस्ट्रेलिया में 2 मरतबा ये वाकया रिपोर्ट हो चुका है कि इनके मजहब का एक फौजी और एक अफसर वो ज्यादा लॉयल था टू इजराइल रादर देन ऑस्ट्रेलिया। तो ये वो मुल्क ऑलरेडी एक क्राइसिस महसूस कर रहे हैं, और अगर आप हिस्से में जाएं तो आपको अंदाजा होगा कि वो इनको कोई लव नहीं करते हैं, बल्कि एक्चुअली तो वो चाहते हैं कि ये कभी वापस यूरोप ना आए, क्योंकि सदियों तक वो इनके साथ क्या कुछ करते रहे। तो ये भी एक मसला है। तो इसलिए जंग जारी रहेगी तो मसले इजराइल को घेरते चले जाएंगे। हैरड्स की एक जबरदस्त हेडलाइन देखिए, हैरड कह रहा है, उधर माइक हॉकबे का बयान देखिए और इधर हैरड्स का बयान देखिए, ट्रम्प सपोर्ट फॉर नेतन्याहू इज नाउ द मेन ऑब्स्टेकल टू अ गाजा सीजफायर डील।
اصل میں یہ جو ڈیل نہیں ہو رہی اس وقت، اگر سیز فائر نہیں ہو رہا، تو اس کی سب سے بڑی وجہ ٹرمپ ہے. وہ جو نوبل پیس پرائز کے لیے جس کو اسلامی دنیا نے بھی نامزد کیا ہے، جو امن کا مسیحا ہے، خوشحالی کا مسیحا ہے، کہتا ہے مجھے بڑا اچھا لگتا ہے دنیا میں جنگیں رکوانا. تو ہیرڈ یہ کہہ رہا ہے کہ سب سے بڑی ریزن نہ حماس ہے، نہ حزب اللہ ہے، نہ ایران ہے، نہ انصار اللہ ہے، نہ یورپینز ہیں، سب سے بڑی رکاوٹ جب ٹرمپ ہے. ٹرمپ سارا اس کو جب سپورٹ کر رہا ہے. ویسٹ بینک میں آج بڑے اٹیکس ہوئے ہیں، اور اسرائیلی آرمی بتا رہی ہے کہ وی ریسیوڈ رپورٹ آف شوٹنگ ٹارگیٹنگ سیورل اسرائیلیز نیئر ہیشلون اینڈ آور فورسز آر ہیڈنگ ٹو دا سین. تو ہیشلون اور ہیبرون جو سٹی ہے، وہاں پر دو مختلف جگہوں کے پر آج دو بڑے اٹیکس جو ویسٹ بینک کے اندر دیکھے گئے ہیں. اور اسرائیل کے اندر اس وقت پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، اور پروٹیسٹ ہو رہے ہیں ڈیفنس منسٹری کے باہر. جو اسرائیلی سولجرز لڑ رہے ہیں غزہ میں، ان کی مدر جو ہے وہاں پر پہنچی ہوئی ہیں. سولجرز مدرز participate in a protest in front of Israeli defense minister's house. اس کے گھر کے باہر جب وہ فوجی جن کی مائیں لڑ رہی ہیں وہ وہاں پر پہنچی ہوئی ہیں. تو سی این این ایک ہیڈ لائن شیئر کر رہا ہے. سی این این یہ کہہ رہا ہے، ایک اسرائیلی فوجی جس نے غزہ میں وہ گیا تھا، اس کو کوٹ کرتے ہوئے وہ کہتا ہے میں شاکڈ ہوں کہ we are still talking about war that was supposed to have ended long time ago. کہتا ہے میں شاکڈ ہوں کہ ہم ابھی بھی ایک جنگ، اس جنگ کے بارے میں بات کر رہے ہیں، وہ جنگ جس کا اسرائیل کو کوئی فائدہ نہیں ہے، اور وہ جنگ جو اب سے بہت عرصہ پہلے جو ہے وہ ختم ہو جانی چاہیے تھی. ہم ابھی بھی اس جنگ کے بارے میں بات کر رہے ہیں جس کے نتیجے میں 1 لاکھ سے زیادہ اسرائیلی فوجیوں کی کیجویلٹیز ہو چکی ہیں. دیکھیں اگین بات یہ ہے کہ جب وہ کہتے ہیں فوج کی شدید کمی ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ ابھی ایک بھی اسلامی ریاست جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ اس کی جنگ نہیں ہوئی ہے. تو 6 لاکھ اسرائیلی فوج تھی، وہ گئی کدھر؟ تو 1 لاکھ سے زیادہ ان کی جو وہ کیجویلٹیز ہیں. اور یہ جو ان کے تھاؤزنڈز آف اسرائیلی بیرون ملک بھاگے ہیں، ان میں بہت سارے ریزرو سولجرز بھی تھے. تو اس لیے ان کو فوج کی شدید کمی ہے. اچھا، اب نارتھ کوریا کے حوالے سے ایک دلچسپ خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ نارتھ کوریا has a secret military base that may pose threat to East Asia and US. The undeclared missile operating base is just 27 kilometers from the border with China, report by US think tank says. ان کے مطابق جناب نارتھ کوریا نے ایک بیس بنا رکھی ہے، اور وہ سیکرٹ ہے، اور وہ انڈکلیئرڈ ہے، اور وہ ہائیلی فورٹیفائڈ ہے. اور اگر وہاں سے میزائل لانچ ہوتے ہیں تو وہ امریکہ بھی پہنچ سکتے ہیں. بلسٹک میزائلز وہاں سے فائر ہو سکتے ہیں، انٹر کانٹیننٹل میزائلز وہاں سے فائر ہو سکتے ہیں. تو یہ ایک عجب وہاں پر کھا پڑی ہوئی ہے، کیونکہ رشیا اور چائنا کے بعد، رشیا اور چائنا تو دیکھنا چلیں بڑی پارز ہیں، اس کے علاوہ تو دنیا میں کسی کے پاس یہ طاقت نہیں ہے کہ ان کے میزائلز، ان کے جنگی طیارے جو وہ امریکن سوائل تک پہنچ سکیں. تو یہ تھرڈ کنٹری دنیا میں سامنے آ رہا ہے کہ جس کے میزائل جو وہ امریکن سوائل تک جا سکتے ہیں. آج تک آپ ذہن میں رکھیں کہ امریکن ہسٹری کی جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں وہ امریکن سوائل پر نہیں لڑی گئی، وہ امریکہ نے باہر ہی لڑی ہیں. ایون ورلڈ وار بھی امریکن سوائل پر نہیں ہو رہی تھی. تو یہ یعنی کہ ایک ایسی جنگ ہوگی. اب امریکہ اسی چیز کو دیکھتا ہے نا کہ بھائی کوئی ملک دنیا میں انٹر کانٹیننٹل میزائل نہ بنائے، کیونکہ انٹر کانٹیننٹل میزائل جو ہے وہ امریکہ پہنچ سکتا ہے. ابھی پاکستان کے ساتھ بھی تھوڑا سا مسئلہ چل رہا تھا، اور امریکہ نے کہا کہ یہ بھی انٹر کانٹیننٹل میزائل جو وہ بنا رہے ہیں. سو یہ اس وقت اچھا ایک جو ہے نا، ایک امریکی نیوی کا بندہ پکڑا گیا ہے دیٹ واز اسپائنگ فار چائنا ڈیورنگ ہز ملٹری سروس. یہ بھی آج ایک واقعہ ہوا ہے. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ نے ڈاز روگا کریں. اللہ حافظ.